बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज बड़ा दिन और बड़ी खबरें। शेख रशीद फिर गिरफ़्तार और फिर ये इद्दत वाला केस, इसमें फ़र्द जुर्म आयद बुशरा बीबी पे और बुशरा बीबी अदालत से फ़रार। इमरान खान परेशान। तीसरी खबर, एक बड़े प्राइवेट चैनल का तहरीक इंसाफ से मुआहदा, $60 मिलियन उसकी हकीकत, और ये प्राइवेट चैनल इस मुआहदे के बदले PTI को क्या सर्विसेज फराहम करेगा। ये वो तमाम खबरें, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश कि हमारा जो चैनल है न्यूज़ टू यू, उसको आप जो है वो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बड़ी मेहरबानी। सबसे पहले हम बात करें तो वो जनाब आज अडयाला जेल में एक मरतबा फिर उस केस की समाअत हुई जो इद्दत का केस है, यानी कि इद्दत के दौरान शादी करने वाला गैर शरई निकाह का केस। उसमें अडयाला जेल में आज समाअत हुई और समाअत के मौका पर इमरान खान और बुशरा बीबी दोनों मौजूद थे। और इस दौरान जो जज थे उन्होंने फ़र्द जुर्म पढ़कर सुनाई, और फ़र्द जुर्म जब सुनाई जा रही थी तो बुशरा बीबी फ़र्द जुर्म आयद किए जाने की बात से पहले, इस इल्ज़ाम से पहले अदालत से चली गईं और उन्होंने कहा कि उनकी तबीयत ख़राब हो गई है और वो वहाँ से निकल गईं, जिस पर इमरान खान बड़े परेशान हुए। उनको रोकने की कोशिश भी की, लेकिन वो वहाँ से चली गईं और इनकी गैर मौजूदगी में उन पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई। लेकिन जब पढ़ी जा रही थी, मैं एक वजाहत कर दूं, जब फ़र्द जुर्म पढ़ी जा रही थी उस वक़्त तक जो थे वो वहाँ पर वो मौजूद थी, लेकिन जैसे ही जज उसको ख़त्म करने के करीब पहुँचे तो उस वक़्त जो है वो उन्होंने जो है वो उस फ़र्द जुर्म के हवाले से वहाँ से चली गई। ये मैं आपको जो है वो बता दूं। दूसरी जो बात है वो, क्योंकि ये केस आपको पता है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी इसको चलाने के हवाले से, इसको ना चलाने के हवाले से बात की गई। जो सलमान अकरम राजा थे उन्होंने कहा कि इसको ना चलाया जाए और इसको ख़त्म किया जाए, क्योंकि दो गवाहान, अगर बुशरा बीबी और इमरान खान शादी से पहले मिलते थे तो फिर जो दो गवाहान हैं उन दो गवाहान का वहाँ पे मौजूद होना ज़रूरी है जब वो प्राइवेट तौर पर मिलते थे, या जिसको आप कह सकते हैं कि वो ज़ना करते थे। और इसके ऊपर जो है वो अदालत उज़्मा, अदालत आलिया की तरफ से कोई फ़ैसला नहीं आया, लेकिन जो मामला है कि वो वहाँ से उनका चले जाना, तो उनकी परेशानी और इमरान खान की परेशानी जो है वो वाज़े तौर पर जो है वो नज़र इसमें जो है वो हमें आई है। इसमें मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि जो इसमें जो करने की आपको बात है कि जो इसके मुज़मरात हैं, जो इसके असरात हैं, वो बहुत ज़्यादा होंगे इमरान खान के ऊपर भी और जो बुशरा बीबी हैं उनके ऊपर भी, क्योंकि ये इस्लामी मामला तो बन ही गया कि कानूनी तौर पे और शरई तौर पे भी इसके जो है वो असरात हमें नज़र आएंगे। फिर पिंडी का जो शेख है, शेख रशीद कलम दुआत वाले, फिर पकड़े गए हैं। वो लगता है कि एक मरतबा फिर उनको चिल्ला काटना पड़ेगा, और अब वो 9 मई के वाक़े में मुलव्वस होने के एक थाने में उनके ऊपर पर्चा दर्ज था, तो अबूरी ज़मानत पे थे। वो आज अबूरी ज़मानत उनकी खारिज कर दी गई और उनको कमरा अदालत से गिरफ़्तार कर लिया गया। और गिरफ़्तार होने से पहले पिंडी के शेख ने फिर कहा कि मुझे जेल में डाल दें, कलम दुआत जीतेगा, मैं जेल से अपनी इंतखाबी मुहिम चलाऊँगा, ये करूँगा वो करूँगा। लेकिन शेख रशीद की जो मुश्किलात हैं वो भी जो है वो ख़त्म नहीं हो रही, क्योंकि वो बार बार कोशिश कर रहे थे, मैं असली हूँ, मैं नस्ली हूँ, मैं जिसके साथ खड़ा होता हूँ उसके साथ जो है वो उसका साथ देता हूँ। लेकिन बात यह है कि जब इमरान खान ने कहा कि जिन लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की उनको हम सपोर्ट नहीं करेंगे, तो फिर शेख रशीद की भी जो थी वो सारी की सारी
مٹی وہ بیٹھ گئی، کیونکہ پی ٹی آئی کے امیدوار ان کے مقابلے میں کھڑے ہو گئے، اور پھر یہ بار بار پھر اسٹیبلشمنٹ کے اوپر، اداروں کے اوپر، اور کہ میں وہی یعنی کہ وہ ووٹ لینے کے لیے، صرف ووٹ لینے کے لیے عمران خان کو اپنی وفاداری کا جو تھا وہ یقین دلا رہا تھا، لیکن پھر دوبارہ پکڑ میں آگے ہیں اور دوبارہ چلا کاٹنے جو ہے وہ اب ان کو چلا کاٹنا پڑے گا۔ اور اب جو ایک اہم خبر اور میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ یہ بڑی امپورٹنٹ ہے، اس کے اوپر بھی بات کیا جانا بہت ضروری ہے کہ ایک تحریک انصاف نے جو بیرون ملک، جو تحریک انصاف اوورسیز ونگ ہے، اس کا جو بیرون ملک میں انہوں نے لابنگ فرمز کی خدمات حاصل کی ہیں۔ اس لابنگ فرم نے ایک پاکستان کا بڑا پرائیویٹ ٹی وی چینل ہے، اس کے ساتھ انہوں نے $60 ملین کا ایک معاہدہ کیا ہے۔ یہ معاہدہ دبئی میں ہوا، اور اس کے جو پیسے وصول کیے گئے وہ برمنگھم میں وصول کیے گئے، اور یہ معاہدہ کرایا ہے اس لابنگ فرم نے جو کہ تحریک انصاف نے ہائر کی ہے۔ اور اس میں جو تحریک انصاف کا جو سوشل میڈیا بیرون ملک بیٹھا ہوا، اس کے 2 لوگ انہوں نے یہ معاہدہ کروایا، جس میں ایک ڈاکٹر آصف ہے اور ایک عاطف خان ہے۔ اور یہ جو عاطف خان ہے یہ ہم جنس پرست بھی ہے، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں۔ اور یہ ڈاکٹر آصف کے بارے میں کہا جاتا ہے یہ قادیانی ہے، یہ بھی میں آپ کو انفارمیشن دے دوں۔ اور کچھ ان کے پی ٹی آئی کے ہینڈلرز کچھ ساتھ تھے۔ مقصد یہ ہے کہ اس ٹی وی چینل کے ذریعے پی ٹی آئی عوامی رائے کو متاثر کیا جائے گا، جو اس معاہدے کے جو ہیں اس کے مضمرات یا کچھ اس کے نکات، تو قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف جو انہوں نے فیصلے دیے ان کی ہرزہ سرائی کی جائے گی، ان کے اوپر دشنام ترازی کا سلسلہ اور ان کی ٹرولنگ سوشل میڈیا کے اوپر پہلے ہی جو ہے وہ جاری ہے۔ پھر جمہوریت کی موت، یعنی کہ یہ جمہوریت کے خلاف پروپیگنڈا ہوگا۔ تحریک انصاف کو ثانیہ 9 مئی اور دیگر واقعات میں ملوث ہونے کے باوجود عوام کے اندر جو ایک کوشش کی جائے گی کہ ان کو ہیرو بنا کر پیش کیا جائے، ملک میں ہیجان پیدا ہوگا، انتشار پھیلایا جائے گا، اور سب سے بڑی بات 8 فروری کو ہونے والے انتخابات کو متنازع بنایا جائے گا، ریاست اور عوام کے درمیان دوریاں پیدا کی جائیں گی۔ اور اس سے پہلے بھی یہ جو پروپیگنڈا ہوا اور اس میں جو سارے معاملات ہوئے وہ آپ کے سامنے آ گئے، تو یہ سچویشن جو ہے وہ بڑی یہ سنگین ہے کہ ایک بڑا جو میڈیا ہاؤس ہے اس کے ساتھ یہ معاہدہ مبینہ طور پر جو سوشل میڈیا پہ چیزیں چل رہی ہیں یہ کیا گیا ہے۔ لیکن اگر کوئی موقف اس بارے میں ہم نام نہیں لے رہے، لیکن پھر بھی اگر اس میڈیا ہاؤس کے کچھ لوگ اس کے بارے میں اگر وہ اپنا موقف دینا چاہتے ہیں، کیونکہ یہ چیزیں جو سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں اس میں تو ان کا نام چل رہا ہے، لیکن ہم نے وہ مناسب نہیں سمجھا، لیکن اس کے باوجود اگر کوئی وضاحت ان کی طرف سے آتی ہے تو ہم اس کو ویلکم کریں گے، اس کو خوش آمدید کہیں گے، کیونکہ یہ ہم نے جیسے میں نے کہا نا یہ سوشل میڈیا پہ یہ چیزیں چل رہی ہیں، اس کی وضاحت آنا ضروری ہے، کیونکہ یہ بات تو کنفرم ہے کہ پی ٹی آئی نے عام انتخابات سے پہلے 2 مزید لابنگ فرمز کی جو خدمات ہیں وہ حاصل کی ہیں، اور مقصد ان کا یہی ہے کہ پاکستان میں جو انتخابی عمل ہے اس کو متنازع بنایا جائے، اور اس کو جو ہے وہ جو عوام ہیں ان کے جو رائے عامہ ہے اس کو اداروں کے خلاف، ریاست کے خلاف، مملکت کے خلاف ہموار کیا جائے، اور ملک میں خانہ جنگی کی کیفیت جو ہے وہ پیدا کی جائے۔ اور اس کے لیے اگر وہ ایک میڈیا ہاؤس کی خدمات حاصل کر رہے ہیں تو یہ پھر بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، اور اس کی تحقیقات بھی ہونی چاہیے، اس کی وضاحت بھی آنی چاہیے، اور اگر یہ پاکستان کے مفادات کے خلاف کام کر رہے ہیں تو پھر ظاہر ہے ان کو اس کا جو سد باب یا تدارک جو ہے وہ بھی بہت ضروری ہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔